बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। मेरे आज के प्रोग्राम में सीनियर तज्ज़ियाकार अंसार अब्बासी साहब और उनके साथ जो मेहमान तशरीफ रखते हैं, मेरे इस प्रोग्राम में मुल्क के सदर भी आए, वजीर आजम भी आए, अपोजिशन लीडर्स भी आए, बहुत से तज्ज़ियाकार आए, बाहर से ताल्लुक रखती शख्सियात भी आती रहीं गुजरे कई सालों में। लेकिन आज जो शख्सियत मौजूद हैं, इंतहाई इज्जत और एहतराम से मैं उनको तारुफ करवाता हूँ। डॉक्टर इसरा शाह साहब हैं, जिन्होंने 1981 में CIA चूना मंडी टॉर्चर सेल में गिरफ्तार हुए। आप पीपल्स पार्टी के कारकुन GA भुट्टो का नारा लगाते, फिर आप कोट लखपत जेल गए, फिर आप शाही किले में गए, फिर आप कोट लखपत जेल में गए, फिर कसूरी सेल में गए, फिर कितने थानों में गए खुदा जाने। और 17 जुलाई 2007 हालिया तारीख में जब चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब की बहाली की तहरीक चल रही थी, तो उनको कत्ल करने की साजिश थी। चीफ जस्टिस साहब को बम रखा गया था इस्लामाबाद के अंदर, आप वहां मौजूद थे और बेशुमार कारकुन और उस तहरीक के जो उसमें जो शरीक शख्सियात थी वो शहीद हो गई। और आप उसमें इस तरह से जख्मी हुए कि आपकी दोनों टांगें घुटनों के ऊपर से काट दी गई और आपका एक हाथ जो है वो अब भी डिसफंक्शनल है। और आप गोया याहिया खान से, अयूब खान, जियाउल हक, मुशर्रफ, नवाज शरीफ, फारूक गहारी, इन सबसे लड़ते रहे और आखिर में आप बाबर एवान साहब के हाथों मारे गए। मतलब आपकी सियासी पूरी जो इतने साल की जद्दोजहद है, आप बाबर एवान साहब के हाथों मारे गए। डॉक्टर साहब क्या कहेंगे? डॉक्टर साहब कहते हैं क्या पत्थर की लकीरें भी मिटा करती हैं, कितने नादां है तेरा नाम मिटाने वाले। शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के वर्कर को कोई नहीं मार सकता। अगर कोई ये समझता है कि इस अंदाज से पॉलिटिकल कारकुन जिनके खैबर से लेकर कराची तक रोल है, जिनका किरदार है, वो इस टाइप के लोगों से मारे जाएंगे, जिनकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आमद का पता नहीं, जिनकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जामत का पता नहीं, जो लीगल पगडंडियों से आते हुए चोर दरवाजे से सियासत में आए हो, जो सियासत के बेनाम लिफाफे हो, वो कैसे मार सकते हैं? उन्होंने आपको मुअत्तल करवा दिया, आप सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी से मुअत्तल हो गए। आप हर हुकूमत आती है पार्टी की, अंसार अब्बासी साहब, लोगों को नौकरियां मिलती हैं, इज्जत मिलती है, कोई वजीर बनता है, और ऐसा शख्स जिसने यानी जो मैं बताता चलूं नाजरीन को कि बेनजीर भुट्टो साहिबा अमूमन बहुत से लोगों को हार पहनाया करते थे, वो हार नहीं पहनती थी और जाहिर पहन के वो उतार दिया करती थी। यानी जो आखिरी जलसा था उनका रावलपिंडी वाला, उसमें जो हार मोहतरमा ने उतारे नहीं बल्कि वो पहन के उतर रही हैं जलसा गाह से, और उसके हार पहने पहने शहीद हो गई। वो हार उन्होंने इसलिए नहीं उतारा कि वो हार डॉक्टर इसरा शाह ने पहनाया था उनको। ये मेरे ख्याल से बहुत से लोगों के इल्म में नहीं है ये बात। तो और जरदारी साहब इलेक्शन जीतने के बाद, जीतने से पहले कई इंटरव्यूज में ये उनके साथ बैठे होते थे, ये और अजहर अब्बानी। और जिस दिन इलेक्शन जीते तो जरदारी साहब इनकी व्हील चेयर, अगर मैं गलत नहीं कह रहा हूं तसी कीजिएगा, आपकी व्हील चेयर वो लेके जाते रहे आगे। बाबर एवान साहब के खिलाफ आपने क्या कहा था? आपने कहा कि इनको क्या जुमला था? आपने कोई पार्टी के तौहीन तो नहीं की थी? आपने कहा था कि सोमनाथ का मंदिर फतह, ऐसी कोई बात की थी? देखिए, पहली बात तो ये है डॉक्टर साहब कि मुझे क़यादत से कोई शिकवा नहीं है। पार्टियों के अंदर सस्पेंशन, रुकनियत, और मैं सियासी कारकुन हूं, मैं इसको सियासी अमल का हिस्सा समझता हूं, और मैं वो नहीं हूं कि CEC की रुकनियत के बाद कोई एक्सेसिबिलिटी कैश कराऊं और कोई परमिट लेकर बैठ जाऊं। वो लेकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और भुट्टो का वर्कर परमिट वाला वर्कर नहीं है। मैंने तो सिर्फ इतना कहा था कि एक शख्स जो है वो 4 करोड़ के करप्शन में इन्वॉल्व है, बाबर एवान। हाँ, बाबर एवान, लॉ मिनिस्टर साहब। और मुझे, अगर आपको बहुत ज्यादा प्यार है तो आप उसको सारे मेटल दे दीजिए, लेकिन ये टाइमिंग दुरुस्त नहीं है। उनको क्या दिया था? उनको कोई ये जो सिविल अवार्ड, एक हाईएस्ट सिविल अवार्ड पे दिया था। इन्होंने कहा था सोमनाथ का मंदिर फतह नहीं किया था। क्या क्या पता? देखिए, अदालत फतह कर ली थी, पता नहीं जो पढ़ा मैंने। देखें, असल जो मेरिट है, मैं थोड़ा सा आप, मैं ये नहीं चाहता कि ये हर्ट हो, लेकिन देखें जो मेरिट है ना इस वक्त, जेन्युइन जो लीडरशिप है या जेन्युइन वर्कर है, उसके लिए कोई जगह नहीं है आज की पीपल्स पार्टी में।
اگر آپ 2 نمبری کوئی کر سکتے ہیں تو پھر آپ آگے آ سکتے ہیں. جعلی ڈگری لے لیں, جعلی ڈگری لے لیں تو ہو سکتا ہے آپ کو بھی کوئی نہ صرف ایوارڈ ملے گا, کوئی آپ کو منسٹری مل جائے گی, آپ کو ایڈوائزرشپ مل جائے گی, آپ کو عدالت نکالے گی. اب دیکھیں بابر اعوان صاحب کی ڈگری کے بارے میں نون فیکٹ ہے کہ ان کی جعلی ڈگری تھی, ٹھیک ہے. ان کو ایلیویٹ اس وقت کیا گیا پارلیمنٹری منسٹری سے لا منسٹری میں جب ان کے اوپر الزام لگا کہ انہوں نے 3.5 کروڑ کی کرپشن کی ہے. انہیں کے الزام کے بعد, اور یہ بھی جو چیز آئی, یہ بھی جو سول وارڈ آیا, وہ بھی اس کے کنسیکوینس میں بعد میں دے دیا گیا. اس طرح آپ دیکھیں دستی صاحب, جمشید دستی صاحب کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہا گیا کہ ڈگری جعلی ہے. ایسا بندہ جو جھوٹ کی بنیاد پہ, جعل سازی کی بنیاد پہ سیاست کرے, اس کو اور ریزگنیشن دیا اس نے اس بنیاد کے اوپر. نہیں تو ان کی پاور تو دیکیں. اس طرح شاہ صاحب نے قیادت سے اختلاف یہی مجھے قیادت نہیں تو محترم آپ کی دیکھیں, آپ یہ سب قیادت کا مسئلہ ہے. زرداری صاحب ان کو بٹھا کے انٹرویو دیتے رہے ٹی وی پہ. ڈاکٹر صاحب یہ جو قیادت ہے, بحالی سے پہلے جو وعدہ تھا اس دوران معذرت کے ساتھ ڈاکٹر صاحب آپ کو ڈیکوریشن پیس کے طور پہ رکھا ہوتا تھا غالب. نہیں ڈاکٹر صاحب ایسی بات نہیں. آپ کو کیا, آپ کو ساتھ بٹھا کے انٹرویو زرداری صاحب سے آپ ساتھ بیٹھے ہوتے تھے, آپ کو ساتھ بٹھا کے آپ کو ایک سمبل کے طور پہ یوز کر رہے تھے. وہ ڈاکٹر صاحب جب آدمی اس انداز کے اندر پالیٹکس کر رہا ہو جس طرح کہ آپ نے نریٹ کیا ہے, تو وہ توقع کرتا ہے کہ جب دھوپ ہوگی تو ہم دھوپ سہیں گے, جب چھاؤں ہوگی تو چھائے ہوں گی. لیکن انفارچونیٹلی جو ان کے گرد و نواح تھے, وہ ان کا کوئی پالیٹکس سے, وہ پالیٹکس میں موجود ہے لیکن فیلڈ کی پالیٹکس سے کوئی کو پتا نہیں تھا کہ آپ کون ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب جو پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئر پرسن ہیں اور جہانگیر بدر صاحب معصومیت سے ان کے خلاف پروسیڈ کر دیں, ان کو شو کاز ایشو کر دیں. معطل معزول ہیں. آپ کی اسٹیٹس کیا, آپ کا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے آپ کیا ہیں, آپ پارٹی میں؟ میں معطل ہوں. اچھا معطل ہیں. اور بحالی کی کنڈیشن کیا ہے یہ تو مجھے نہیں پتا. بابر اعوان سے معافی مانگے کہ غلطی ہو گئی, بابر اعوان صاحب مجھے معاف کر دیں, توبہ کر کے آپ دوبارہ پارٹی میں ہو جائیں گے. ڈاکٹر صاحب شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ورکر جس نے اپنی ساری زندگی جیے بھٹو کہتے کہتے گزاری ہو, آپ اس سے توقع کریں گے وہ معافی مانگے گا؟ ان کا جواب صرف میرے خیال سے حسن نثار صاحب دے سکتے ہیں. ایک وقفے کے بعد میں ان سے پوچھوں گا کہ وہ ان کو کوئی مشورہ دیں. یہ تو بات سمجھ نہیں رہے. اور میں حسن نثار صاحب سے وقفے کے بعد یہ بھی پوچھوں گا, بلکہ آپ کی اجازت سے انتہائی معذرت کے ساتھ, ان کے علاج, یہ تحریک کے دوران ان کی دونوں ٹانگیں گئیں گھٹنوں سے اوپر. جب ایمپوٹیشن ہوتی ہے تو اس کی اور کمپلیکیشنز ہوتی ہیں, گھٹنے سے نیچے میں کچھ یہ ایک بڑا کمپلیکیٹڈ کیس ہوتا ہے. ان کی علاج کی اپلیکیشن گئی پرائم منسٹر ہاؤس, پرائم منسٹر کے پاس, اور وہ چیف جسٹس کے کہنے پہ گئی, اور وہاں لکھا گیا کہ ان کا علاج خیراتی ہسپتال میں کروایا جائے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب یا صحیح کہہ رہا ہوں, ایک وقفے کے بعد خواتین و حضرات حسن نثار صاحب کو اس محفل میں دوبارہ شریک کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کو کچھ وہ سمجھائیں, بتائیں, مشورہ دیں, معافی تلافی سے ان کا کچھ سیاسی کیریئر آگے بڑھ سکے. ایک وقفے کے بعد